बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक तारीख़ का एक नया बाब रक़म हुआ पाकिस्तान में, और एक ख़ातून तरक्की पाने जा रही हैं हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में बावजूद बेतहाशा मुखालफतों के। जस्टिस आयशा मलिक, जिन्हें पहले एक इजलास में सख्त मुज़ाहमत का सामना करना पड़ा था और 4-4 के वोटों की टाई से वो सुप्रीम कोर्ट आने से रह गई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में लाने वाले उनके खैरख्वाहों ने हिम्मत नहीं हारी। वक्त गुज़रा और एक मेंबर चेंज हुआ, जस्टिस दोस्त मोहम्मद। उनकी जगह जस्टिस सरमद जलाल उस्मानी आए, रिटायर्ड। दोबारा इजलास हुआ। दोबारा पाकिस्तान बार कौंसिल ने जॉइंट मीटिंग इजलास से पहले बुलाई, अपनी तंजीमों की, और दोबारा मुज़ाहमत का ऐलान किया और अदालती बाइकआउट का भी ऐलान किया। मौक़िफ़ उनका यह है कि उन्हें ख़ातून जज के सुप्रीम कोर्ट आने पर एतराज़ नहीं, लेकिन सीनियरिटी का असूल जो ख़ुद अलजा ट्रस्ट केस में सुप्रीम कोर्ट ने तय किया है, उसकी मुखालफत ना की जाए, उसकी खिलाफ वर्जी ना की जाए, और जो सीनियर मोस्ट जज बनता है उसको हाई कोर्ट लाया जाए, ना कि चौथे नंबर से एक जूनियर जज जस्टिस आयशा मलिक को सुप्रीम कोर्ट में प्रमोट किया जाए। दूसरी जानिब आर्गूमेंट यह है कि जो सीनियरिटी का असूल है अलजा ट्रस्ट केस के हवाले से, वो है चीफ जस्टिस के ओहदे पर तरक्की पाने के लिए। यानी एक चीफ जस्टिस से जूनियर जज, जिसको ये तवक्को होती है कि चीफ जस्टिस रिटायर होने के बाद वो चीफ जस्टिस बनेगा, उसको छोड़कर अगर किसी जूनियर को चीफ जस्टिस बनाए तो उसकी हक तलफी है। लेकिन इस फैसले का इतलाक़ हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में प्रमोशन पर नहीं होता, और सिर्फ सीनियरिटी की बेस पर किसी को सुप्रीम कोर्ट नहीं लाया जा सकता। उसके लिए उसकी कॉम्पिटेंस देखना ज़रूरी है, और जस्टिस आयशा मलिक के रिकॉर्ड पर ऐसे बेशुमार और बहुत अच्छी जजमेंट्स हैं जिनकी बुनियाद पर वो हक बजानिब हैं कि उन्हें सुप्रीम कोर्ट लाया जाए, और सुप्रीम कोर्ट में एक ख़ातून जज की तैनाती भी अमल में है, जो कि क़याम पाकिस्तान से लेके अब तक नहीं हो सकी। नाज़रीन, 4 के मुकाबले में 5 वोटों की अक्सरियत से जस्टिस आयशा मलिक को सुप्रीम कोर्ट में लाए जाने की सिफारिश कर दी गई है, और अगला मरहला है कि ये सिफारिश जाएगी पार्लिमानी कमेटी के पास, जो इसका जायज़ा लेकर ये सिफारिश ओके करके वज़ीर आज़म को भेजेगी, जो सदर के पास भिजवाएंगे दस्तखतों के लिए। और वो महज एक अब फॉर्मेलिटी बन के रह गई है, क्योंकि ऐसा हुआ नहीं कि जहाँ से सिफारिश हो जाए और वहाँ से फिर रद्द की जाए, क्योंकि जस्टिस इफ्तिखार चौधरी एक केस में ये पाबंद कर गए उस कमेटी को कि अगर उसे मुखालफत करनी है तो उसके लिए उसको सॉलिड रीज़न्स बयान करनी पड़ेंगी, और वो फिर उसका अदालती जायज़ा लिया जा सकेगा, और अदालती जायज़े में अगर वो रीज़न्स नामाकुल करार पाए तो जुडिशल कमीशन का फ़ैसला बरकरार रहेगा। लिहाजा पार्लिमानी कमेटी इस लंबे झंझट से बचने की कोशिश करते हुए अमूमन जजिस की सिफारिश को ओके कर दिया करती है। ये तो नाज़रीन, इस लिहाज से जस्टिस आयशा मलिक अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जज तकरीबन बन ही गई हैं। जस्टिस आयशा मलिक लाहौर हाई कोर्ट में चौथे नंबर पे थी, और उनसे ऊपर जो सीनियर जजेस हैं, वैसे एलिवेशन तो बनती है चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट की, लेकिन उनके बारे में आर्गूमेंट ये दिया जाता है, जो कल बहस हुई कमीशन के में भी मेरिट के हवाले से, उसमें यही कहा गया कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अगरचे लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, लेकिन उनकी अभी तक एक भी जजमेंट PLD में रिपोर्टेड जजमेंट के तौर पर नहीं आई। वो कोई तफसीली फ़ैसला लिखते ही नहीं, बड़े से बड़े अहम से अहम केस पर 4 लाइनों का एक फ़ैसला लिखकर उसको उसका तस्वीर कर देते हैं, और फिर वो सुप्रीम कोर्ट आ जाता है। जब एक जज की लिखने की और जज करने की सलाहियत ही सामने ना आ सकती हो, तो फिर उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जैसे अदारे में एलिवेट करके जज कैसे लाया जा सकता है। और दूसरी जानिब खुद चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट भी विलिंग नहीं थे कि वो सुप्रीम कोर्ट आए। अब जो जूनियर जजेस हैं उनमें जब जायज़ा लिया गया कॉम्पिटेंस का, तो सबसे ज़्यादा कॉम्पिटेंट पाई गई जस्टिस आयशा मलिक। उनके बारे में एक एतराज़ ये भी है कि वो किसी
وکیل کے چیمبر میں پہلے ملازمت کیا کرتی تھیں، اور پھر وہاں سے وہ شوق پیدا ہوا، وکیل بنی اور جج بن گئی. شاید اس لیے ان کو کوئی فیور مل رہی ہے، لیکن یہ ایک بہت لغو اور بے بنیاد قسم کی بات یا دلیل ہے کہ ایک کوئی بھی شخص اگر کہیں جاب کرتا ہے اور پھر وہ وہاں کے ماحول میں ڈھل کے اس کو پسند کرتا ہے اور پھر اپنے آپ کو اس میں اس کا اہل بناتا ہے اور ثابت کرتا ہے، پڑھتا ہے، تعلیم حاصل کرتا ہے اور اچھا پرفارم کرتا ہے، تو اس کا حق ہے کہ وہ آگے جائے اور ترقی کرے. جسٹس عائشہ ملک صرف سپریم کورٹ کی جج ہی نہیں بنی، وہ مستقبل کی چیف جسٹس آف پاکستان بھی ہوں گی، جو ایک اور نئی تاریخ ہوگی. ایک خاتون چیف جسٹس آف پاکستان، اور ان کا خاتون چیف جسٹس آف پاکستان بننے کی ان کی باری آئے گی 2013. اگر اللہ نے زندگی دی تو دیکھیں گے ایک خاتون چیف جسٹس کا دور بھی پاکستان میں کیسا ہوتا ہے. مرد چیف جسٹس تو بہت دیکھ لیے اور بھگتا لیے، ابھی تک تو کسی مرد چیف جسٹس نے نہ متاثر کیا، نہ کسی کی جانب سے کوئی غیر جانبداری کا مظاہرہ سامنے آیا. لیکن اب تک کا ایکسپیرینس بھی یہی ہے کہ ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں ایلیویٹ بھی وہی ہوتا ہے جو ان کی کوالیفیکیشنز پر پورا اترتا ہو. لیکن آنے کے بعد ایک خاتون جج اب کس قسم کے فیصلے کرے گی؟ کیا اب قانون اور آئین کا نفاذ ایک خاتون جج مردانہ وار کر سکے گی، یا وہ ایک نئی تاریخ رقم کرتے ہوئے جو جیسے کہ تاریخ میں جنگجو خواتین سامنے رہی ہیں اور انہوں نے جنگیں جیتی ہیں، اس طرح کا کوئی کردار بن کر سامنے آئیں گی؟ ناظرین، وہ جیسا بھی کردار بن کے سامنے آئے، آئین اور قانون کی بالادستی دعا ہے کہ ہو اور وہ اس کو قائم کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکیں. اس سب سے ہٹ کر بہرحال یہ ایک ان کا الگ سے کریڈٹ ہے کہ انہوں نے شدید ترین مخالفتوں کا سامنا کیا. عموماً کسی جج کو اتنی مخالفت کا سامنا نہیں کرنا پڑا. نام سامنے آتا ہے، نامینیشن ہوتی ہے، تھوڑی سی بحث ہوتی ہے اور ووٹنگ میں نامزدگی ہو جاتی ہے. لیکن یہ وہ خاتون جج ہیں جنہیں تمام وکلا تنظیموں کی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا، انہیں ہڑتالوں کا سامنا کرنا پڑا، انہیں عدالتی بائیکاٹس کا سامنا کرنا پڑا، انہیں خود کمیشن کے اراکین میں سے 4 اراکین کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا. مخالفت میں ان کا اپنا ایک موقف تھا اور وہ یہی تھا کہ سینیورٹی اصول کی خلاف ورزی نہ کی جائے. اگر چیف جسٹس ولنگ نہیں ہے تو ان کے بعد دوسرا جونیئر، تیسرا جونیئر کو کنسیڈر کیا جا سکتا ہے، کیوں چوتھے نمبر سے ایک جج کو اٹھا کر سپریم کورٹ لایا جائے. لیکن دوسری جانب کا موقف بھی بہت سٹرونگ ہے کہ صرف سینیورٹی کی بیس پر اہم ترین عہدوں پر ایسے لوگوں کو بٹھا دیا جائے جو اتنے اہل نہیں ہیں. تو یہ بھی ایک زیادتی ہوگی، اور انسٹیٹیوشنز کے ساتھ بھی اور قانون اور انصاف کے ساتھ. لہذا جو جہاد ٹرسٹ کیس کا فیصلہ ہے اس کی مزید تشریح اور وضاحت کی بھی ضرورت ہے. اگر وکلا اس کا سہارا لیتے ہیں تو اس کو انہیں ریورس کروانا چاہیے جسٹس منیر کیس کو. اور ویسے اگر اس کی تشریح کی جائے تو وہ صاف اور واضح ہے کہ وہ صرف اور صرف چیف جسٹس کے تقرر کی حد تک تھا کہ چیف جسٹس بننا جس کا بھی دوسرے نمبر کے جج کا حق ہوتا ہے، اس کو وہ حق دیا جائے اور سینیورٹی کے اصول کی خلاف ورزی نہ کی جائے. لیکن سینیورٹی کا یہ اصول ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں ایلیویشن پر لاگو نہیں ہونا چاہیے، ایسا کہنا تھا گزشتہ روز وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم کا میڈیا سے اپنی گفتگو میں. ناظرین، دیکھتے ہیں اس نئی خاتون جج کے ساتھ وکلا کیسے بیہیو کرتے ہیں، کیا ان کا رویہ ہوتا ہے، کیا برتاؤ ہوتا ہے. لاہور ہائی کورٹ میں بالکل وکلا کا رویہ ایسے ہی ہے جیسے عام ججز کے ساتھ، مرد ججز کے ساتھ ہوتا ہے، خاتون ججز کے ساتھ بھی ویسے ہی رویہ ہوگا. اور یہاں اگرچہ لانے کی مخالفت کی گئی، لیکن وہ مخالفت چونکہ ان کی ایک اصول پر تھی، شخصیت کے خلاف نہیں تھی. لہذا توقع یہی ہے کہ جسٹس عائشہ ملک سپریم کورٹ میں بھی اپنے سکون اور اپنی میرا مطلب ہے سکون کے ساتھ اپنے فرائض سر انجام دیں گی، اور ان کی فرائض کی ادائیگی میں کوئی رکاوٹ حائل نہیں ہوگی. ناظرین، سپریم کورٹ پہنچتی ہیں جسٹس عائشہ ملک، ان کی تقریب عرض برداری ہوگی.
تو اس کو بھی آپ کو لائیو دکھانے کی کوشش کروں گا. اجازت دیجیے تب تک کے لیے. راشد حبیب کو روشن پاکستان نیوز سے چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.